गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है क्रेडिट कंट्रोल बाय सेंट्रल बैंक। स्टार्ट हम कर लेते हैं सेंट्रल बैंक को एक्सप्लेन करने से, समझने से कि सेंट्रल बैंक क्या है और क्या काम करता है। सेंट्रल बैंक किसी भी बैंकिंग सिस्टम का एक सेंट्रल पार्ट होता है, सेंट्रल पोजीशन होती है उसकी किसी भी बैंकिंग सिस्टम में। ये कुछ से कि किसी भी बैंकिंग सिस्टम की स्पाइन होता है सेंट्रल बैंक। दूसरी चीज़ ये कि सेंट्रल बैंक्स जो हैं वो प्रॉफिट मोटिव नहीं रखते, किसी भी फ़ायदे के लिए, प्रॉफिट के लिए ये काम नहीं करते, बल्कि इनका काम होता है कंट्री को, इकोनॉमी को डेवलप करना, उसको ग्रो करना। सेंट्रल बैंक कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूट जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ऑफ मैनेजिंग एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मनी वॉल्यूम, उसे सेंट्रल बैंक कहते हैं। कंट्री में, इकोनॉमी में, कंट्री की मार्केट में कितनी पैसे की थ्रो होगी, कितना मनी जो है उसकी सप्लाई होगी, इस चीज़ को कब कम करना है, कब ज़्यादा करना है, किस तरीके से मैनेज करना है, इकोनॉमी की सिचुएशन देख के, लोगों की हालत देख के, ये जिम्मेदारी होती है सेंट्रल बैंक की। इसको करने के बहुत सारे प्रोसीजर्स होते हैं ऑफ कोर्स, और ये सब किया जाता है लोगों के इंटरेस्ट के लिए, पब्लिक के बेनिफिट के लिए। सबसे पहले हम बात करेंगे क्रेडिट कंट्रोल की। सेंट्रल बैंक क्रेडिट को कंट्रोल करता है। सेंट्रल बैंक जो है, आप ये कुछ से कि कमर्शियल बैंक्स को क्रेडिट देता है, फंड्स प्रोवाइड करता है, मनी प्रोवाइड करता है, और कमर्शियल बैंक्स जो है वो डिफरेंट बिजनेसेस में इन्वेस्ट करते हैं, यानी मार्केट में पैसा चला जाता है, पब्लिक के पास जाता है, पब्लिक को लोन वगैरह मिलते हैं, ऑल एवरीथिंग। ओके, तो अब हम जब सबसे पहले क्रेडिट के हिसाब से बात करेंगे, क्रेडिट को कंट्रोल करना सेंट्रल बैंक का बहुत इंटेग्रल फंक्शन होता है। क्रेडिट वॉल्यूम को सेंट्रल बैंक ने कंट्रोल करना है अकॉर्डिंगली इकोनॉमिक कंडीशंस। इकोनॉमी की कैसी सिचुएशन है, इकोनॉमी की कैसी कंडीशन है, इन्फ्लेशन चल रही है, डिप्रेशन में है इकोनॉमी, या फिर क्या हिसाब किताब है, उस हिसाब से क्रेडिट को कंट्रोल किया जाता है। अगर किसी भी इकोनॉमी में इन्फ्लेशन होती है, प्राइसेस बहुत हाई हैं, इन्फ्लेशन का टाइम चल रहा है, तो फिर क्रेडिट के वॉल्यूम को डिक्रीज़ कर देता है, कॉन्ट्रैक्ट कर दिया जाता है। सेंट्रल बैंक कम क्रेडिट जो है वो कमर्शियल बैंक्स को, जनरल पब्लिक तक देता है, क्योंकि कमर्शियल बैंक से पब्लिक तक जाता है, तो वो फंड्स को, आप कह सकते हैं मनी की सप्लाई को स्टॉप कर देता, कॉन्ट्रैक्ट कर देता है, स्टॉप नहीं करता, कॉन्ट्रैक्ट कर देता है, डिक्रीज़ कर देता है, कम कर देता है। अगर इकोनॉमी बहुत डिप्रेशन में चली गई है, इकोनॉमी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो फिर सेंट्रल बैंक जो है ज़्यादा नोट इशू करता है, ताकि लोगों के पास मनी की सप्लाई बढ़े। जब मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ेगी तो अल्टीमेटली लोगों के पास भी जो है वो फंड्स इंक्रीज़ करेंगे, जिससे ये होगा कि इकोनॉमी की जो कंडीशन है वो बेहतर हो जाएगी, लोगों की कंडीशन बेहतर हो जाएगी। इस तरीके से होता है। डिप्रेशन में क्रेडिट वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर दिया जाता है। ओके, इन्फ्लेशन, सबसे पहले इन्फ्लेशन की बात कर लेते हैं। जब इन्फ्लेशन होती है तो इन्फ्लेशन में लोगों की जो स्पेंडिंग पावर होती है वो डिक्रीज़ कर जाती है, क्योंकि प्राइसेस हाई हो गई हैं हर चीज़ की, तो लोग जो है हाथ खींच लेते हैं, स्पेंडिंग उनकी डिक्रीज़ कर जाती है, बोरोइंग भी उनकी डिक्रीज़ कर जाती है। तो इस तरह की सिचुएशन में क्रेडिट कंट्रोल को बढ़ा दिया जाता है, यानी जो सेंट्रल बैंक है वो मनी की एक्सपेंशन जो है उसको कम कर देता है, कॉन्ट्रैक्शन की सिचुएशन में चला जाता है, ये चीज़ होती है। अब किस तरीके से जो है वो सेंट्रल बैंक काम करेगा। सेंट्रल बैंक इंटरेस्ट रेट जो है वो क्रेडिट पे वो इंक्रीज़ कर देगा, एक चीज़ ये होती है। जो रिज़र्व्स होते हैं, जो कि हर बैंक के रिज़र्व्स होते हैं, उनको इंक्रीज़ कर देता है। जब सेंट्रल बैंक कमर्शियल बैंक्स के रिज़र्व्स को इंक्रीज़ कर देता है, तो उससे ये चीज़ होती है कि कमर्शियल बैंक्स के पास कम पैसे बचते हैं, जो कि वो आगे जनरल पब्लिक को क्रेडिट की सूरत में दे सके, ये चीज़ होती है। और कैश रिज़र्व्स होते हैं, जिस तरह से रिज़र्व्स किसी भी बैंक ने मेंटेन करने होते हैं,
اس طرح سے جو ہے وہ کیش ریزروز بھی ہوتے ہیں. کمرشل بینکس کو کیش ریزروز بھی مینٹین کرنے ہوتے ہیں. مطلب جو جتنا ڈپازٹ آپ کے پاس کسی بھی کمرشل بینک کے پاس آتا ہے اس کی ایک پرسنٹیج ہوتی ہے, اس کو کیش ریزرو کہتے ہیں. وہ آپ نے مینٹین کر کے رکھنی ہوتی ہے اپنے پاس. وہ آپ نے ڈائلیوٹ نہیں کرنی, وہ آپ نے کسی کو بھی آگے پرووائڈ نہیں کرنی. وہ پیسہ کیش کی صورت میں آپ کے پاس پڑا ہونا چاہیے. اس اماؤنٹ کو بھی سینٹرل بینک انکریز کر دیتا ہے, اس کی بھی ریکوائرمنٹ بڑھا دیتا ہے, جس سے الٹیمیٹلی یہ چیز ہوتی ہے کہ کمرشل بینکس کے پاس جو کیش ہوتا ہے وہ کم رہ جاتا ہے, کم پیسے ہوتے ہیں جو آگے وہ جنرل پبلک کو دے سکیں. پھر انٹرسٹ ریٹ بڑھا دیتے ہیں. لوگوں کی اسپینڈنگ پاور تو ویسے ہی بہت کم ہو چکی ہوتی ہے, تو وہ پھر ہائی انٹرسٹ پہ بورنگ نہیں کرتے. اس وجہ سے اس طریقے سے جو ہے انفلیشن جب زیادہ ہوتی ہے تو کریڈٹ کو, منی کی سپلائی کو مارکیٹ میں اس طرح سے جو ہے سینٹرل بینک کنٹرول کرتا ہے. یہ چیز ہوتی ہے کیونکہ سینٹرل بینک جو ہے وہ ڈائریکٹلی کمرشل بینکس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے, تو اس طریقے سے پورا پروسیس چلتا ہے. کیونکہ اگر انفلیشن میں زیادہ پیسہ اگر مارکیٹ میں چلا جائے گا تو پھر اس سے ایک تو آپ کی جو ہاں جو آپ کی کرنسی کی ویلیو ہے وہ اور ڈکریز ہو جاتی ہے, اور جو ہاں اور انفلیشن بھی اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. یہ چیز ہوتی ہے, اس کو کنٹرول کرنا پڑتا ہے چیزوں کو. اوکے, تو انفلیشن میں یہ چیز اسی طرح سے رکھنی ہوتی ہے. دوسرا پوائنٹ ہے ڈپریشن. جب اکانومی ڈپریشن میں ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جب اکانومی کی ایسی سچویشن ہوتی ہے کہ پرائسز بہت کم ہو گئی ہیں, سب کچھ بہت سستے میں اویلیبل ہو رہا ہے, تو لوگوں کی بورنگ کی کیپیسٹی بھی بڑھ جاتی ہے. لوگ زیادہ پیسے بورو بھی کر سکتے ہیں, آگے کہیں پہ بزنس میں لگا دیں گے یا کوئی چیز پرچیز کر لیں گے, اینی تھنگ, ان کی اسپینڈنگ بھی انکریز ہو جاتی ہے. یہ چیز ہوتی ہے. اور انویسٹمنٹ بھی انکریز ہو جاتی ہے. آف کورس بورو, آپ گھر بنانا چاہیں گے, اب آپ کو لگے گا کہ پوری اکانومی, مطلب آپ کو ایسا ہوگا کہ کنٹری جو ہے اس میں سب کچھ سستا مل رہا ہے اس ٹائم. اس وقت جو ہے ہماری پرچیزنگ پاور بیٹر ہو گئی ہے, تو ہم گھر بنا لیتے ہیں, گاڑی لے لیتے ہیں, یا پھر گولڈ پرچیز کر لیتے ہیں, ایسی کسی جگہ پہ انویسٹ کر دیتے ہیں, پلاٹس لوگ پرچیز کر لیتے ہیں. تو اس طریقے سے ہوتا ہے. تو اس ٹائم پہ جو ہے وہ کریڈٹ کے کنٹرول کو ریڈیوس کیا جاتا ہے. یہ چیز ہوتی ہے کہ مارکیٹ میں اس طرح سے کیا جاتا ہے, مارکیٹ میں پیسے کی سپلائی کو بڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے. مارکیٹ میں پیسے کی سپلائی کو بڑھائیں گے نا تو الٹیمیٹلی اس سے یہ چیز ہوگی کہ مارکیٹ میں زیادہ پیسہ ہوگا, تو اس ٹائم پہ لوگوں کی اکانومی کی حالت بہتر ہو جائے گی, کیونکہ لوگوں کے پاس ایسٹس بلڈ اپ ہونے لگ جائیں گے, لوگوں کے پاس سیونگز, انویسٹمنٹس وغیرہ بلڈ اپ ہونے لگ جائیں گی, اور یہ چیزیں جو ہے وہ ایک ویشیس سرکل میں چلتی ہیں. اس سے یہ ہوگا کہ انفلیشن پھر سے آنے لگ جائے گی. یہ چیز ہوتی ہے, جب پیسہ بہت زیادہ مارکیٹ میں بڑھ جاتا ہے تو پھر انفلیشن آنے لگ جاتی ہے, اور اس چیز کو اسی طریقے سے جو ہے ویشیس سرکل میں چلا کے کنٹرول کیا جاتا ہے. یہ چیز ہوتی ہے. انٹرسٹ ریٹس کو لو کر دیا جائے گا, ریزروز اور کیش ریزروز جو ہوتے ہیں ان کو بھی ڈکریز کر دیا جائے گا تاکہ زیادہ لوگوں کو لون دیا جائے. جیسے بہت ساری کنٹریز ایسی ہوتی ہیں جن میں یہ کچھ سب کچھ بہت سستا اویلیبل ہوتا ہے, تو وہ لوگ چاہتے ہوتے ہیں کہ ان کی کرنسی کی ویلیو تھوڑی سی بڑھ جائے, تھوڑی بہتر حالت میں وہ لوگ آ جائیں. تو اس طرح کی سچویشن میں ان کی کنٹری میں تھوڑی انفلیشن آئے, لوگوں کی جو پرچیزنگ پاور ہے وہ تھوڑی لمٹ میں چلی جائے, ہر چیز لمٹ میں ہو. ایسا نہیں ہے کہ بیکاز کنٹریز کے بھی ریسورسز ہوتے ہیں, ایسا نہیں کہ ہر بندہ گھر بنا لے گا, گاڑی لے لے گا. تو یہ نہیں ہوتا ہے کہ صرف اس سے ترقی شروع ہوتی ہے, اس سے ریسورسز بھی ڈپلیٹ ہونے لگ جاتے ہیں. تو ایک لمٹ تک ہر چیز کو رکھنا ہوتا ہے جس کے حساب سے کریڈٹ کو انکریز ڈکریز کر دیا جاتا ہے. ایک ویشیس سرکل میں یہ سب چیزیں چلتی رہتی ہیں. اس حساب کتاب سے جو ہے وہ سینٹرل بینک جو ہے منی کی سپلائی کو کسی بھی مارکیٹ میں پلان کر کے اسٹریٹجیکلی انکریز یا ڈکریز کرتا ہے. اس طرح سے کہ آج کا لیکچر ہم یہیں پہ فنش کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. کوئی کوشچن ہو تو ضرور پوچھیں, اینڈ ڈو سبسکرائب مائی چینل اگر آپ کو مزید لیکچرز لینے ہیں تو.